बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मैं मोमिना मेहरबान हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे नमाज तहज्जुद के हवाले से एक ऐसा तरीक़ा कार ज़िक्र करूँगी जिसको करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी जो भी मुराद होगी, जो भी हाजत होगी, अल्लाह के हुक्म से एक रात में अल्लाह ताला पूरी फरमा देंगे। आप जानते हैं नमाज तहज्जुद की बहुत ज़्यादा फ़जीलत है। जो आपके काम नहीं बनते, आपकी हाजात पूरी नहीं होती, अगर आप तहज्जुद के वक्त में उससे अल्लाह से मांगते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपकी वो हाजत, वो मुराद आपको एक दिन में अल्लाह करीम हासिल करवा देते हैं। लेकिन आज का जो तरीक़ा कार है, जो आज का अमल है, इंशाअल्लाह आपको 100% इसका रिज़ल्ट मिलेगा। वीडियो ज़िक्र करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी, आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अच्छी वीडियोस हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको भी ज़रूर प्रेस करें। तहज्जुद की नमाज की फ़जीलत जो है वो ख़ुसूसी तौर पर इसका ज़िक्र कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फ़रमाया है। हदीस मुबारका में भी इसका बहुत ज़्यादा ज़िक्र आया है। इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद, थोड़ी देर सोने के बाद जो नमाज़ पढ़ी जाती है, इसको तहज्जुद की नमाज़ कहा जाता है और ये नफली नमाज़ होती है। और एक और रिवायत के मुताबिक इशा की नमाज़ के बाद सोना जो है वो शर्त नहीं है। अगर आप इशा के साथ भी 2 रकत पढ़ लेते हैं तो आपको उसकी फ़जीलत जो है वो हासिल हो जाती है, आपको उसका सवाब हासिल हो जाता है। लेकिन असल जो वक्त है वो आध पहर का है, यानी कि रात के वक्त का है। जब आप इसको इंशाल्लाह इसमें पढ़ेंगे तो आपकी हर मुराद को अल्लाह करीम पूरी फरमाएंगे। सूरह फुरकान की आयत नंबर 64 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो लोग जो अपने रब के लिए रात को सजदा करते हुए और क़याम करते हुए गुजारते हैं। इसी तरह सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 79 में अल्लाह करीम फरमाते हैं, और रात के कुछ हिस्से में तहज्जुद पढ़ा कीजिए क्योंकि ये आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। करीब है कि आपका परवरदिगार आपको मुकाम महमूद पर फाइज़ करे। इसी तरह सूरह ज़मर की आयत नंबर 9 में अल्लाह करीम फरमाते हैं, भला वो शख्स रात के औकात में सजदा और क़याम की हालत में इबादत करता है, आखिरत से डरता है और अपने परवरदिगार की रहमत से उम्मीद रखता है। तहज्जुद के हवाले से हदीस मुबारका में बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल इसके बयान किए गए हैं। तो उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाती हैं कि एक रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो के उठे और इरशाद फरमाया, पाक है अल्लाह की ज़ात, ये रात किस कदर फितनों से भरी हुई है जिनसे बचने की फ़िक्र करनी चाहिए, और ये रात अपने अंदर कितने ख़जाने रखती है, यानी रहमत के ख़जाने जिनको समेटना चाहिए। इन पर्दा में रहने वालियों को कौन जगाए। बहुत से लोग हैं जिनका ऐब इस दुनिया से छुपा हुआ है, आखिरत में इनका पर्दा जो है वो हट जाएगा। हदीस मुबारका से ये मालूम होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो ख़ुद भी नमाज तहज्जुद पढ़ते और अपनी अज़वाज को भी इसकी तलकीन की तरफ उभार रहे हैं। एक हदीस पाक में इस तरह भी आता है कि हज़रत मसरूक रहमतुल्लाह अलैह ताबी हैं, फरमाते हैं कि मैंने आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस तरह का अमल ज़्यादा पसंद था। इन्होंने जवाब दिया कि वो काम जिसको पाबंदी से किया जाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़्यादा पसंद था। मैंने पूछा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में किस वक्त तहज्जुद के लिए उठते थे। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जवाब दिया कि आप इस वक्त उठते जिस वक्त मुर्ग आज़ान देता, यानी कि आखिरी शब में। तो आखिरी शब की तहज्जुद की जो फ़जीलत है बहुत ज़्यादा है। इसमें आप जो है वो तहज्जुद की नमाज़ इंशाअल्लाह अदा करें तो अल्लाह करीम आप पर मेहरबान हो जाते हैं, आपकी हर मुराद को पूरी फरमाते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात में तहज्जुद के वक्त हमारे घर तशरीफ़ लाए और मुझसे और फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फ़रमाया, क्या तुम दोनों नमाज तहज्जुद नहीं पढ़ते। आपने उनको भी तलकीन की। हज़रत उबैद बिन अबू कैस रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि क़यामुल लैल यानी नमाज तहज्जुद ना छोड़ो, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको नहीं छोड़ा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार होते या कमज़ोरी महसूस करते तो बैठ कर नमाज तहज्जुद को अदा किया करते थे। तो तहज्जुद पढ़ने वाले के लिए बहुत ज़्यादा फ़जीलतें हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि आधी रात में बंदे का 2 रकतें नमाज़ पढ़ना दुनिया और इसकी तमाम अशिया से बेहतर है। अगर मेरी उम्मत पर दुश्वार ना होता तो मैं ये 2 रकतें इन पर फ़र्ज़ कर देता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जन्नत में एक महल है, वो इनके लिए है
جو کہ نماز تہجد کو ادا کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ اس کو اپنا معمول بنائیں اور اللہ کریم سے امید رکھیں کہ انشاءاللہ اس میں اللہ تعالیٰ آپ کی مرادوں کو پورا فرمائیں گے، تو یہ وقت آپ کے لیے بہت زیادہ دعاؤں کو قبول کرنے والا ہو جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب رات کا 1/3 حصہ باقی رہ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس نظر آنے والے آسمان پر آتے ہیں اور بندوں کو بلاتے ہیں، کہتے ہیں کون ہے مجھے پکارنے والا کہ میں اس کی مدد کروں، کون ہے مجھ سے مانگنے والا کہ میں اس کو دوں، کون ہے مجھ سے معافی مانگنے والا کہ میں اس کو معاف کر دوں۔ بے شک اللہ کریم بہت قریب ہیں، انسان کی شہرک سے بھی زیادہ قریب ہیں، لیکن جن اوقات میں اللہ کی عبادت کرنے کا حکم دیا گیا، اللہ تعالیٰ کی عبادت اگر ان اوقات میں کی جائے تو انشاءاللہ انسان تمام تر بھلائیوں کو، تمام تر جو اپنی اللہ تعالیٰ سے خزانوں کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ نماز تہجد کی کم سے کم جو ہے وہ 2 رکعت ہیں اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعت ہیں، جتنی آپ سے آسانی سے پڑھی جائیں آپ وہ پڑھیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے دین میں مشکل کو پسند نہیں فرمایا، اللہ تعالیٰ آسان ہے، آسانی کو پسند فرماتے ہیں۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے قریب جو ہے وہ عمل جو ہے وہ زیادہ مقبول ہے جو ہمیشگی والا ہو۔ ایسا نہیں آپ ایک دن 12 رکعت پڑھ رہے ہیں پھر اگلے دن جو ہے وہ آپ کہیں کہ میں تو تھک گیا ہوں۔ تو عبادت وہی اچھی ہے جس پر آپ کی ہمیشگی ہو، تو 2 رکعت ہی آپ بے شک پڑھیں، لیکن تہجد کی نماز اس طرح سے ادا کریں کہ آپ پہلی رکعت جب ادا کریں تو پہلی رکعت میں آپ نے سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے 11 مرتبہ، اور اسی طرح سے دوسری رکعت میں آپ نے سورۃ والناس پڑھنی ہے 11 مرتبہ۔ اسی طرح آپ جب پڑھ لیں گے، یعنی پہلی رکعت میں 11 مرتبہ سورۃ الاخلاص، دوسری رکعت میں 11 مرتبہ سورۃ والناس آپ نے پڑھنا ہے، اور وہیں پر آپ نے بیٹھ جانا ہے۔ وہیں پر بیٹھ کر آپ نے ایک تسبیح اس آیت کی کرنی ہے، وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، اس کی آپ نے کرنی ہے۔ بے شک اس کی تسبیح آپ ایک کریں، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے آپ سجدے میں جا کر اپنی حاجت کو اللہ تعالیٰ سے طلب کریں۔ بے شک یہ وہ گھڑی ہے جب آپ کی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں۔ رات میں ایک ایسی گھڑی آتی ہے کہ اس میں جب اللہ تعالیٰ سے سوال کیا جاتا ہے بھلائی کا یا جس بھی چیز کا، تو اللہ تعالیٰ وہ انسان کو عطا فرما دیتے ہیں۔ اور سجدہ بھی وہ وقت ہوتا ہے جب سجدے میں اللہ سے کچھ بھی مانگا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ وہ آپ کو ادا کر دیتے ہیں۔ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ کا مطلب ہے کہ بے شک میں اپنے تمام معاملات اللہ کے سپرد کرتا ہوں اور اللہ کی نگاہ میں تمام بندے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ اپنی جب معاملات کو اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں، اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں، پھر بھلائیاں جو ہے وہ آپ کے طرف آنا شروع ہو جاتی ہیں، آپ کے گھر کا رخ کر لیتی ہیں، پھر آپ اللہ سے جو مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا فرماتے ہیں۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ دنیا اور آخرت کی جو بھلائی اللہ تعالیٰ سے رات کے وقت میں مانگی جائے، تہجد کے وقت میں مانگی جائے، تو یہ ساعت ہے جس میں اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں، اور یہ ساعت، یہ گھڑی ہر رات میں آتی ہے۔ اور اس کو بعض جو اکابرین ہیں انہوں نے کہا ہے کہ تہجد کا وقت ہی وہ ساعت ہے، وہ گھڑی ہے کہ جس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تو آپ اس وقت کی فضیلت کو سامنے رکھتے ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو سامنے رکھتے ہوئے 2 رکعت نفل پڑھیں گے، پھر اس کے بعد پہلی رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد 11 مرتبہ سورۃ الاخلاص، اور پھر دوسری رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد 11 مرتبہ سورۃ والناس پڑھیں گے۔ وہیں پر بیٹھ کر ایک تسبیح وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ کی کر کے سجدے میں اپنی حاجت کو طلب کریں۔ انشاءاللہ آپ کو فوراً سے آپ کی مراد جو ہے وہ صبح ہونے سے پہلے اللہ کریم آپ کی جھولی میں ڈال دیں گے۔ وظیفہ کی اجازت حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے کوئی ایک نام یا اپنا نام جو ہے وہ کمنٹ میں لکھتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ اس پر عمل کریں، آپ کو ضرور اللہ کریم آپ کی مرادوں کی طرف لے جائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔